अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर किताब से मुखातिब है। दो तीन अहम खबरें आपके सामने रख देते हैं। इस वक्त मैं सफर में हूँ, कुछ सर्वे कर रहे हैं इंतखाबात के हवाले से। यकीन जाने कि पाकिस्तानी अवाम पहचान गई है और पाकिस्तानी अवाम गुस्से में है, जज्बाती है। और इस वक्त अवाम ये कह रही है कि हमने बदला लेना है। अवाम बदले पर तुली हुई है और यकीन माने कि एक अजीब शऊर है जो अवाम के अंदर मौजूद है। अवाम ये कहती है कि इससे पहले ये सोचते रहे कि ये अवाम का असल चेहरा देख रहे हैं। लोग ये समझते हैं कि इन्होंने अभी तक हमारा असल चेहरा देखा ही नहीं है। अवाम ये कह रही है कि हमारा जो असल चेहरा है, एक आम आदमी का जो असल चेहरा है, ये 8 फरवरी को देखेंगे, जब कतारों में लोग, धड़ाधड़ लोग, हम अपने बुजुर्गों को लेकर, अपने घर वालों को लेकर, अपने बच्चे सबको लेकर सड़कों के ऊपर मौजूद होंगे और वोट डालेंगे। लोग कह रहे हैं कि हमने कार्रवाई सिर्फ और सिर्फ 8 फरवरी को डालनी है, उससे पहले कोई कार्रवाई नहीं होगी। उससे पहले मार लो, कुट लो, उठा लो, जो मर्जी कर लो, लेकिन 8 फरवरी को आज चीजें बदलेंगी, बहुत ज्यादा बदलेंगी और फिर चीजें कंट्रोल करना बहुत ज्यादा मुश्किल हो जाएगा। बड़ी इंटरेस्टिंग एक डेवलपमेंट हुई आज, वो आपके सामने रख देते हैं। एक तो इंटरेस्टिंग ये हुआ कि इमरान खान साहब ने आज बाकायदा अडयाला जेल के अंदर कैमरे की तरफ देखकर वो किसी कर्नल साहब से मुखातिब हुए हैं। यानी इमरान खान एक दफा फिर उससे मुखातिब हुआ है, वो आपके सामने रख देते हैं। लेकिन एक और बड़ी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट है। इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट ये कि मुस्लिम लीग नून और खासतौर पर मियां नवाज शरीफ साहब वो ये फैसला कर चुके हैं कि वो अब सड़क के ऊपर नहीं निकलेंगे, यानी कोई पब्लिक गैदरिंग नहीं करेंगे। किसी जलसे में, जुलूस में, किसी भी जगह पर मियां नवाज शरीफ साहब कम से कम नहीं जाएंगे। उन्होंने कहा मैं किसी भी तौर पर पब्लिक में नहीं निकलूंगा, क्योंकि मुझे बड़ी हजीमत होती है। होता क्या है, एक तो इन्हें डर ये सताता रहता है कि इमरान खान के नारे ना लग जाएं। दूसरा, मियां नवाज शरीफ साहब जहां से भी गुजरते हैं, लोग इन्हें चुनतखे वजीर आजम कहते हैं। यानी कोई मुंतखब वजीर आजम होता है, लोग इन्हें चुनतखे वजीर आजम कहते हैं। यानी ये अजीब तरीके का बिहेवियर है जो आवाम करती है। यानी इससे पहले पटवारी कहा जाता था नून लीग के सपोर्टर्स को, अब उन्हें चटवारी कहा जाता है। ये सारे लोग चटवारी हैं और जिधर भी जाते हैं उन बेचारों को नहीं बुलाना चाहिए, लेकिन चटवारी कहकर बुलाया जाता है। ये चीजें खराब करने में जो सबसे ज्यादा किरदार अदा किया है वो मौलाना फजल रहमान साहब ने किया है। जहां पर वो पीटीआई के सपोर्टर्स को यूथिया कहकर मुखातिब करते रहे, फिर तहरीक इंसाफ की नौजवान पढ़ी लिखी खवातीन को तितलियां कहते रहे हैं, बड़ी नाजेबा जुबान। और फिर उसके बाद आपने देखा होगा जो निगरान सेटअप के जो इस वक्त के इंफॉर्मेशन मिनिस्टर मुर्तजा सुलांगी साहब, वो कहते हैं यूथिया टर्म को मैंने आगे बहुत ज्यादा प्रमोट किया, आगे बहुत ज्यादा फैलाया है। कामरान खान साहब जो चुनतखब वज़ीर आज़म के बड़े करीब है, आज चुनतखब वज़ीर आज़म को बहुत ज्यादा सपोर्ट करते हैं, उनका क्या कहना है? वो ट्वीट करते हैं कि दाल में काला जारी है। कामरान साहब को अभी तक समझ नहीं है कि पूरी की पूरी दाल काली है। ये दाल पूरी फारिग हो चुकी है, बासी दाल है, इसकी बदबू आती है। ये दाल जो इन्होंने बैठकर खिचड़ी बनाई थी, ये खिचड़ी खा नहीं पा रहे। इन्होंने सोचा था खिचड़ी बांटेंगे, अवाम को बेवकूफ बनाएंगे, लेकिन ये दाल इतनी बासी है, इतनी बदबूदार है कि ये अब दाल खा नहीं सकते। ना सिर्फ दाल काली हो गई है, दाल बदबूदार भी हो गई है। दाल में कुछ काला है। ताजा तरीन पेशरफ्त में नवाज शरीफ साहब आज अपनी इलेक्शन कैंपेन के दूसरे जलसे जो खानेवाल में होना था, शरीक ही नहीं होंगे। कल उन्होंने हाफिजाबाद में अपनी इलेक्शन कैंपेन की पहली तकरीर 10 मिनट में अचानक खत्म कर दी थी। ना ईरान वाक़े का जिक्र किया, ना इलेक्शन का, ना नून लीगी मंशूर का, ना किसी इलेक्शन वादे का। और आज तो मियां साहब ने खानेवाल जलसे में अपनी शिरकत ही गायब कर दी है। शायद मुंतजिर हैं कौमी सलामती कमेटी आज शाम 8 फरवरी के इलेक्शन के हवाले से क्या फैसला करती। तो कामरान खान साहब पूरा जोर लगा रहे हैं इंतखाबात ना हो। कामरान साहब ये कह रहे हैं कि मुल्क के अंदर इलेक्शंस नहीं होने चाहिए, चूंकि इलेक्शंस हुए तो चुनतखब वज़ीर आज़म के लिए बहुत ज्यादा मुश्किल हो जाएगी। लिहाजा वो बड़ी कोशिश कर रहे हैं कि चुनतखब वज़ीर आज़म को किसी तरह से बचाया जाए और ऐसी कोई हैपनिंग हो जाए कि उन्हें ऑलरेडी चुना हुआ है, लेकिन इस तरह से चुना जाए कि बिल्कुल महसूस ही ना हो। अब इमरान खान साहब के ऊपर 190 मिलियन पाउंड और मुख्तलिफ तोशाखाना के हवाले से जो प्रोसीडिंग्स अडयाला जेल के अंदर जारी थी, लेकिन वहां पर कहके भी लगे और वहां पर कुछ गैर मामूली चीजें हुई हैं। एक तो इमरान खान साहब ने बताया जा रहा है कि सीसीटीवी कैमरों की तरफ देखकर हाथ हिलाया और चेहरे के ऊपर खान के मुस्कुराहट थी, और खान ने बड़ा खुलकर कैमरे की आंखों में आंखें डालकर छाती चौड़ी करके उस बंदे ने कैमरे से कहा, कर्नल साहब, इमरान खान बोल रहा हूं। इमरान खान ने अडयाला जेल में इस बात के दौरान लगी सीसीटीवी कैमरों के सामने हाथ हिलाकर ऊंची आवाज में बोला कि कर्नल साहब, हेलो, इमरान खान बात कर रहा हूं, मैं इमरान खान हूं, आप मुझे जानते हैं, माय नेम इज खान, माय नेम इज इमरान खान, और ये माय नेम इज खान डोनाल्ड लू भी जानता है। तो खान ने बड़ा खुलकर कहा कि कर्नल साहब, खान साहब आपसे बात मुखातिब है, खान आपसे बात कर रहा है। और इस खान को वो जानते हैं, इस खान को सब जानते हैं, इस खान को दुनिया जानती है। इमरान खान के जुमले के बाद अदालत में कह के लगे, रोस्टम पर खड़े होकर इमरान खान ने कहा, जज साहब का कसूर नहीं है, ये जो खलाई मखलूक देख रही है वो ये कर रही है। यानी खान ये कह रहा है कि जो कुछ उसके साथ हो रहा है, ये जो जजेस के जिस तरह से हाथ बांधे गए, वो उन्होंने कैमरे की तरफ देखकर कहा कि कोई खलाई मखलूक है, वो सारा कुछ कर रही है और वही कुछ पाकिस्तान में हो रहा है। अब मैं कुछ एक ट्वीट्स आपके सामने सीरीज में पढ़ रहा हूं, आपको खुद ही अंदाजा होगा कि खान क्या कहता रहा है। 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस, इमरान खान बुशरा बीबी पर वकील अली जफर की अदम मौजूदगी में फर्द जुर्म आयद ना हो सकी, कार्रवाई 24 जनवरी तक मुलतवी कर दी गई है।
اس کے بعد عمران خان صاحب نے کیا کہا؟ عمران خان نے کہا کہ ملک کی سیکیورٹی صورتحال کے پیش نظر اگر فوج کی نگرانی میں انتخابات ہوئے، یعنی یہ عمران خان صاحب سے سوال پوچھا گیا، یہ اہم ترین سوال ہے، ملک کی سیکیورٹی صورتحال یعنی ایران کے ساتھ جنگ لگ گئی ہے، تحریک طالبان پاکستان کے اوپر اٹیک کر رہی ہے، افغانستان سے آپریٹ کر رہی ہے، KPK میں بلوچستان میں مولانا صاحب کی تو چیخیں نکلتی ہیں، کہیں مجھے کچھ نیا نہ کہنا دے، کہیں کو پٹاخہ میرے کان کے پاس نہ بج جائے، تو وہ بھی سیکیورٹی کنسرن شو کرتے ہیں۔ تو وہی کہا جا رہا ہے کہ سیکیورٹی کنسرنز کو سامنے رکھتے ہوئے اگر فوج کی نگرانی میں انتخابات ہوئے تو آپ کو اعتراض تو نہیں ہوگا؟ ڈان نیوز کے رپورٹر عمر برنی کا سوال۔ اس پر خان نے کہا پاکستان کی فوج میری فوج ہے، یہ میری فوج ہے اور فوج PTI کو ووٹ دے گی، یعنی فوجی اور اس کا جو فیملی ہے وہ PTI کو ووٹ دیں گے کیونکہ یہ میری فوج ہے، میں ان کے ساتھ کھڑا ہوں، میں ہمیشہ ان کے ساتھ کھڑا رہوں، لہٰذا میں ان کے خلاف ہرگز نہیں ہوں۔ آگے کیا کہتے ہیں خان صاحب کہتے ہیں 90% فوجی PTI کو ووٹ دیں گے۔ جنرل باجوہ نے ایوان صدر ملاقات میں کہا کہ ساری فوج تمہارے ساتھ ہے، ساری فوج تمہارے ساتھ ہے، یہ جنرل باجوہ صاحب نے، وہ کہہ رہے ہیں ایوان صدر میں مجھے کہا۔ باجوہ کے فیصلوں نے پاکستان کا بیڑا غرق کیا، فوج کا اس میں کوئی قصور نہیں ہے، سیاسی آدمی ہمیشہ بات چیت کے لیے تیار ہوتا ہے، لہذا میں بھی بات چیت کے لیے تیار ہوں اگر کہیں پر ڈائیلاگ یا ڈسکشن ہوتی ہے۔ اس کے بعد خان صاحب نے کہا کسی کو اندازہ نہیں ہے کہ 8 فروری کو کیا ہونے والا ہے، میں کسی مارشل لاء کی نرسری میں نہیں پلا، یعنی اس سے پہلے مارشل لاز لگائے گئے، پھر کچھ پولیٹیکل پارٹیز اور پولیٹیشنز کو جنم دیا گیا، پھر ماضی میں بے شمار پولیٹیشنز کو باقاعدہ سے مارشل لاء کے ذریعے انہیں پروان چڑھا کر آگے لائے۔ تو ظاہر ہے عمران خان صاحب ٹھیک بات کر رہے ہیں، چونکہ ماضی میں مارشل لاز لگا کر نہ صرف مختلف پولیٹیکل پارٹیز بنائی گئی بلکہ مختلف پولیٹیکل شخصیات کو سپورٹ کیا گیا، اور مختلف سیاسی شخصیات پاکستان کے اندر مارشل لاز کے دور کے چیزوں کو کوٹ کرتی رہی ہیں، بلکہ مختلف اوقات میں آپ نے یہ بھی دیکھا ہوگا کہ کریڈٹ دیتی رہی ہیں اور انہیں اپنے والد اور باپ کہتی رہی ہیں۔ یہ ایک تاریخ ہے پاکستان کے اندر جو کہ موجود ہے۔ اب خان صاحب نے اعظم خان صاحب کے حوالے سے بھی کچھ بات چیت کی ہے، انہوں نے کہا کہ میں نے حکومت بنا کر غلطی کی، مجھے دوبارہ الیکشن میں جانا چاہیے تھا، یعنی جب مائنورٹی ایک گورنمنٹ عمران خان کو دی گئی جہاں پر مختلف پولیٹیکل پارٹیز کو ساتھ ملا کر خان کو دیا گیا۔ پاکستان کے اندر آج بھی یہ آرگومنٹ موجود ہے کہ 2018 کے جو انتخابات تھے ان انتخابات میں اصل میں دھاندلی ہوئی، لیکن وہ دھاندلی عمران خان کے خلاف ہوئی، یعنی خان پر پورے پاکستان میں کلین سویپ کر رہا تھا، عمران خان ایک 2/3 میجورٹی والی گورنمنٹ بنانے جا رہا تھا، لیکن ایک کٹ لگایا گیا اور عمران خان کو مخلوط حکومت بنا کر دی گئی، مختلف چیزیں جوڑ کر، تاکہ خان کی حکومت کو کمزور بھی کیا جا سکے اور عمران خان بلیک میل بھی ہو۔ اور انہوں نے کہا کہ میں جنرل باجوہ کی میٹھی میٹھی باتوں میں آ گیا تھا، جنرل باجوہ کی مدت ملازمت میں توسیع دینا میری دوسری غلطی تھی، اتحادی حکومت سے بہتر ہوگا کہ ہم اپوزیشن میں بیٹھ جائیں۔ اب خان اپوزیشن میں بیٹھنے کی بات چیت کر رہا ہے کہ میں قومی اسمبلی میں آؤں گا اور میں اپوزیشن میں بیٹھوں گا۔ ملک میں غیر یقینی صورتحال ہے، ہر روز پبلک کا غصہ بڑھتا جا رہا ہے، 8 فروری کو لوگ اپنا غصہ نکالیں گے اور ان کو بڑا دھچکا لگے گا، یہ بات سچ ہے، چونکہ جو پبلک پلس ہے، جو عوامی سینٹیمنٹ ہے وہ ہم دیکھ رہے ہیں۔ سچی بات یہ کہ عوامی اصل طاقت ہوتی ہے، دنیا کے مارشل لاز میں، جمہوریت میں، دنیا میں کہیں پر بھی اصل طاقت صرف اور صرف عوام ہوتی ہے، اور خان کا یہ کہنا ہے کہ جناب ان کے لیے مشکلات ہوں گی۔ اس کے بعد عمران خان نے کہا کہ عدت کیس میں جو کچھ کیا جا رہا ہے اس میں ایسا میں نے کسی ملک میں کسی کو کرتے نہیں دیکھا، خبر مانیکا کمزور آدمی نکلا، میں ہوتا تو مر جاتا، ایسا بیان نہ دیتا۔ خبر مانیکا نہ صرف کمزور نہیں ہے بلکہ بے غیرت بھی ہے، وہ ایک بے غیرت انسان ہے جس نے اپنے، یا خدا نہ خواستہ پتہ نہیں کس طرح کا دباؤ ہوگا، لیکن اپنے بچوں کی زندگی وہ اجیرن بنا گیا ہے، اپنے پوتوں کی زندگی، اپنی اگلی نسل کی زندگی بندہ اجیرن بنا گیا ہے۔ ظاہر ہے وہ دنیا میں جائیں گے، کیسے فیس کریں گے، کیا کہیں گے کہ ہمارا والد خود کہتا تھا کہ ہماری ماں کے ساتھ کیا ہوتا رہا ہے۔ اعظم خان نے سچ بولا ہے، اعظم خان نے حقائق بیان کیے ہیں، یہ وہ گفتگو ہے جو عمران خان صاحب کر رہے ہیں۔ لیکن اسی کے ساتھ ساتھ ایک اور ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، بڑی خوفناک ڈیولپمنٹ ہے اور بڑی اہم ترین ڈیولپمنٹ بھی ہے، خوف شو کرتی ہے کہ کس طرح کا خوف اس ملک کے اندر رائج ہے۔ پاکستان ٹیلی ویژن کے اوپر، اسٹیٹ ٹیلی ویژن کے اوپر، PTV سپورٹس کے اوپر دکھایا جا رہا تھا پاکستان اور نیوزی لینڈ کا میچ۔ اس میچ کے دوران کچھ نوجوان کھڑے ہوئے اور ان کے ہاتھوں میں پوسٹرز تھے جن کے اوپر لکھا ہوا تھا لیجنڈ عمران خان، کرکٹنگ لیجنڈ عمران خان۔ یہ بات کرکٹ کی ہو رہی تھی، سیاست کی نہیں ہو رہی تھی۔ ٹیلی ویژن نے لائیو براڈ کاسٹ روک دی، یعنی کہ میچ روک دیا، یعنی ٹرانسمیشن رک گئی، سب کچھ وہاں پر کٹ لگ گیا اور سب کچھ وہاں پر رک گیا کہ یہاں پر عمران خان کا نام آ گیا ہے، عمران خان کی تصویر آ گئی ہے، خان کے حوالے سے بات چیت ہو رہی ہے۔ اب یہ بڑی سینسیٹیو چیز ہے، چونکہ 30 سے 40 سال آپ ہمیں بیچتے رہے، آپ ہمیں ایجوکیٹ کرتے رہے کہ خان آپ کا کرکٹ ہیرو ہے، آپ نے خان کو سیلیبریٹ کرنا ہے، آپ نے خان کو کے لیے تالیاں بجانی ہیں۔ عمران خان کرکٹ کو لے کر آیا، عمران خان نے دنیا میں نیوٹرل امپائرز لے کر آیا، عمران خان نے دنیا میں کرکٹ کے ڈائنامکس بدلے ہیں، لیکن آج اسی ہیرو کو، اسی لیجنڈ کو، اسی تاریخ کو ہمارے سامنے بے شرمی کے ساتھ مسخ کیا جا رہا ہے، جھوٹ بولا جا رہا ہے۔ خیال رکھیے گا اپنا، خیال، اللہ حافظ۔